आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी वीडियो से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो एक ऐसी मौजज़ाती और करिश्माती तामीर के मुताल्लिक है जिसको ख़ासो आम में जाना और पहचाना तो जाता है, लेकिन ये कैसे तामीर हुई और इसकी तामीर के पीछे क्या मुहर्रिकात थे और किसके हुक्म पर इसे तामीर किया गया, उससे अक्सर लोग वाकिफ़ नहीं हैं। लिहाजा हमने आज ये ज़रूरत महसूस की कि इस अज़ीम इमारत की तामीर का हाल आपके खिदमत में पेश किया जाए। तो नाज़रीन, ये इमारत मस्जिद जमकरान है। तो आइए देखते हैं कि ये मस्जिद किस तरह और किन हालात में और किसके हुक्म पर तामीर की गई और उसकी तामीर में गैब से क्या क्या बंदोबस्त किए गए। नाज़रीन, मस्जिद जमकरान सदियों से मुहिब्बीन अहले बैत की पनाहगाह, मुंतज़रीन इमाम महदी अलैहिस्सलाम का मरकज़ और इमाम असर की करामात की जलवागाह है। अलबत्ता आपको ये वीडियो देखते वक्त ख़याल रखना पड़ेगा कि इस वीडियो में बयान करदा तीनों किरदारों के नाम हसन हैं, इसलिए बराए मेहरबानी वीडियो के मंदरजात तवज्जो से सुनिए ताकि आप गलत फहमी का शिकार ना हों। मस्जिद जमकरान की तामीर के बारे में मिर्ज़ा हुसैन नूरी ने शेख सुद्दूक की हमअसर शख्सियत हसन बिन मोहम्मद बिन हसन कुम्मी से, और उन्होंने अपनी किताब तारीख़ कुम में किताब मुनिसुल हज़ीं फ़ी मारफतुल हक़्क़ो यकीन से कुछ इस तरह नकल किया है कि नेक व पाक दामन बुज़ुर्ग हसन बिन मुसलहा, जो जमकरान गांव के रहने वाले एक शख्स थे, बयान करते हैं कि मैं 393 हिजरी के माह मुबारक रमज़ान की 17वीं शब, जो कि शब बुध थी, को अपने घर में सो रहा था कि यकायक कुछ लोगों ने आकर मेरा दरवाज़ा खटखटाकर मुझे बेदार किया और कहा कि तुम्हें तुम्हारे इमाम बुला रहे हैं, हमारे साथ चलो। ये कहकर वो मुझे उस मुकाम पर ले गए जहां अब मस्जिद जमकरान वाक़या है। मैंने देखा कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम वहां मसनद नशीन है। आपने मुझे बुलाया और फरमाया कि तुम हसन बिन मुस्लिम के पास जाओ और उसे कहो कि तुम चंद सालों से इस ज़मीन को आबाद करने की कोशिश कर रहे हो और कामयाब नहीं हो पा रहे। 5 साल तक तुमने यहाँ काश्त की और इस साल दोबारा इसे आबाद करना चाहते हो। आज के बाद तुम्हें इजाज़त नहीं है कि इस ज़मीन में खेती बाड़ी करो। इस ज़मीन से तुमने जो कुछ भी कमाया है वो वापस कर दो ताकि यहाँ मस्जिद तामीर की जा सके। ये एक मुक़द्दस ज़मीन है और खुदाबंद मुताल ने इस ज़मीन को मुंतखब फरमाया और दूसरी ज़मीनों पर फजीलत दी है। तुमने इस ज़मीन पर कब्ज़ा करके इसे अपनी ज़मीनों के साथ मिला लिया है। अल्लाह ताला ने तुमसे तुम्हारे 2 जवां बेटे ले लिए, लेकिन तुम्हें अभी भी तवज्जो नहीं हुई। अगर तुम अब भी मुतवज्जो ना हुए तो खुदा की तरफ से ऐसी जगह से तुम पर मुसीबत नाजिल होगी जिसका तुम्हें गुमान भी नहीं होगा। हसन बिन मुसलहा कहते हैं कि मैंने अर्ज़ किया, ए मेरे मौला व आका, इस काम के लिए मुझे कोई निशानी अता फरमा दीजिए, क्योंकि बग़ैर किसी दलील और निशानी के वो लोग मेरी बात पर एतमाद नहीं करेंगे। इमाम ने फरमाया, तुम अपना फरीज़ा जाकर अंजाम दो, हम यहाँ एक ऐसी अलामत नस्ब कर देंगे जिसकी वजह से वो लोग तुम्हारी बात पर एतबार करेंगे। इसके अलावा तुम सैयद अबुल हसन के पास जाओ और उन्हें कहो कि इस ज़मीन के काबिज़ हसन बिन मुस्लिम से इस ज़मीन का चंद साला मुनाफा लेकर लोगों को दें ताकि मस्जिद की बुनियाद रखी जाए और बाकी रकम अर्दहाल के करीब वाक़े रहक नामी जगह से, जो हमारी मिल्कियत है, फराहम करके मस्जिद को मुकम्मल किया जाए। हमने निस्फ रहक को इस मस्जिद के लिए वक्फ़ कर दिया है ताकि हर साल रहक की निस्फ आमदन को मस्जिद की तामीर पर खर्च किया जाए। इमाम महदी अलैहिस्सलाम ने ये फरमाकर मुझे जाने का इशारा किया। अभी मैं रवाना हुआ ही था कि दोबारा मुझे आवाज़ दी और फरमाया, तुम जाफ़र काशानी चरवाहे के रेवड़ से एक बकरा ख़रीदो। अगर लोग बकरे के पैसे दें तो ठीक, वरना अपने पैसों से ख़रीद कर कल रात यहाँ लाकर इसे ज़िबा करो और 18 रमज़ानुल मुबारक बरोज़ बुध को इस बकरे का गोश्त मरीज़ों और ऐसे अफराद के दरमियान तकसीम करो जो किसी सख्त बीमारी में मुब्तला हैं। अल्लाह ताला सबको शिफा अता फरमाएगा। याद रखो
کہ وہ بکرا سیاہ اور سفید رنگ کا ہے جس کے جسم پر بہت زیادہ بال ہیں۔ سیاہ و سفید رنگ کے ایسے 7 نشانات اس کے بدن پر ہیں جن کی مقدار 1 درہم جتنی ہے۔ ان میں سے 4 نشان ایک طرف اور 3 نشان دوسری طرف واقع ہیں۔ حسن بن مصلحہ بیان کرتے ہیں کہ میں روانہ ہوا تو امام نے ایک مرتبہ پھر مجھے بلایا اور کہا کہ ہم یہاں 7 یا 70 دن تک ہیں۔ حسن بن مصلحہ کہتے ہیں کہ میں گھر گیا اور تمام رات اسی فکر میں ڈوبا رہا یہاں تک کہ صبح ہو گئی۔ نماز پڑھنے کے بعد میں علی منظر نامی ایک مہربان کے پاس چلا گیا اور تمام واقعہ ان کے گوشے گزار کیا۔ اس کے بعد علی منظر کے ہمراہ اسی جگہ گئے جہاں رات کو امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف سے ملاقات کی تھی۔ علی منظر نے وہاں پہنچ کر کہا کہ خدا کی قسم، امام نے جس علامت و نشانی کے بارے میں فرمایا تھا وہ یہاں موجود ہے، اور وہ یہ ہے کہ مسجد کے حدود و اربا کو زنجیروں اور لوہے کی میخوں کے ذریعے نشان لگا کر واضح کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد ہم امام کے حکم کے مطابق سید ابو الحسن رضا، جو کہ ایک با اثر شخصیت اور عالم دین تھے، کی جانب روانہ ہوئے۔ جب ان کے گھر کے قریب پہنچے تو ان کے غلام اور ملازموں نے ہم سے پوچھا، کیا تم جمکران کے رہنے والے ہو؟ ہم نے اس بات میں جواب دیا تو انہوں نے کہا کہ سید ابو الحسن نصف شب سے ہی تمہارے انتظار میں ہیں۔ ہم نے داخل ہو کر سلام کیا تو انہوں نے اچھے طریقے سے میرا استقبال کیا اور بہت احترام سے پیش آئے۔ حسن بن مصلحہ کہتے ہیں کہ بہت اچھی جگہ پر انہوں نے مجھے بٹھایا، اور اس سے قبل کہ میں کوئی بات کرتا انہوں نے گفتگو کا آغاز کیا اور فرمایا کہ اے حسن بن مصلحہ، میں سو رہا تھا کہ عالم خواب میں نے دیکھا کوئی مجھ سے کہہ رہا تھا کہ کل صبح جمکران سے حسن بن مصلحہ نامی آدمی تمہارے پاس آئے گا، وہ جو کہے اس پر اعتماد کرنا اور اس کی بات کی تصدیق کرنا، کیونکہ اس کی بات ہماری بات ہے، کسی بھی طور اس کی بات کو مسترد نہ کرنا۔ یہ خواب دیکھ کر میں بیدار ہو گیا تھا اور اس وقت سے اب تک تمہارے انتظار میں ہوں۔ حسن بن مصلحہ نے بھی تمام واقعہ سید کو سنایا۔ سید ابو الحسن نے حکم دیا کہ گھوڑوں پر زین کسی جائے۔ اس کے بعد جمکران کی طرف روانہ ہو گئے۔ جمکران کے قریب پہنچے تو جعفر چرواہے کو دیکھا جو اپنے ریوڑ کو چرانے کے لیے لایا ہوا تھا۔ حسن بن مصلحہ ریوڑ میں گئے اور گلے کے پیچھے آنے والے بکرے کو پہچان کر اس کی طرف دوڑے اور اسے پکڑ لیا۔ اس کی قیمت ادا کرنے لگے تو جعفر چرواہے نے کہا کہ خدا کی قسم، میں نے آج سے پہلے اس بکرے کو اپنے ریوڑ میں نہیں دیکھا تھا، اور آج بھی جب دیکھا تو پکڑنے کی بہت کوشش کی لیکن یہ ہاتھ نہیں آیا۔ پھر اس بکرے کو مخصوص جگہ پر لایا گیا اور اسے ذبح کیا گیا۔ سید ابو الحسن الرضا معین شدہ مقام پر آئے اور حسن بن مسلم، جس نے زمین پر قبضہ کیا ہوا تھا، کو طلب کیا۔ حسن بن مسلم سے زمین سے حاصل ہونے والی آمدن وصول کی، اس کے بعد رہک والوں سے وہاں کی آمدن وصول کی اور مسجد کی تعمیر میں مشغول ہو گئے۔ جب اس کی دیواریں بن گئیں تو مسجد کی چھت کو لکڑیوں سے ڈھک دیا۔ سید ابو الحسن الرضا جمکران سے ملنے والی زنجیروں اور میخوں کو، جو کہ مسجد کے حدود اربے کی نشاندہی کے طور پر لگائی گئی تھیں، کو لے کر اپنے گھر تشریف لے آئے۔ جب بھی کوئی شخص کسی لا علاج بیماری میں مبتلا ہوتا تو خود کو ان زنجیروں سے مس کرتا اور فوراً شفا پا جاتا۔ سید ابو الحسن الرضا کچھ عرصے بعد وفات پا گئے تو انہیں ان کے محلے موسویان، جو کہ موجودہ خیابان آذر قم میں واقع ہے، میں دفن کر دیا گیا۔ کچھ مدت کے بعد ان کا بیٹا بیمار ہوا تو اس نے زنجیروں والے مخصوص کمرے میں داخل ہو کر صندوق کھول کر دیکھا تو معلوم ہوا کہ زنجیریں اور میخیں موجود نہیں تھیں۔ جی تو ناظرین، یہ تھا اس مسجد کی معجزاتی اور کرشماتی تعمیر کا حال۔ ہمیں امید ہے کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل بلینڈ آف ہسٹری سبسکرائب نہیں کیا تو مہربانی فرما کر اسے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ آپ ہماری آنے والی کسی بھی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ السلام علیکم۔